अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत के बीच अज एक नवी दिलचस्प ते बेहतरीन कहानी ना। अज जी कहानी दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त थी। इंशाअल्लाह थाकू एक मज़ा आसी इस कहानी का। ये कहानी जी है ना, ये थाकू ये दसा सा कि असली ते नस्ली लोग के जे होंदे उन्होंने पहचान के है जी दोस्तों। एक जमींदार है, बहुत बड़ा जमींदार है, बड़े उसके रकबे शकबे हैं। पुत्र उसका हिको है। उन्होंने एक अपना खेत है, उन्होंने दो खेत हैं, एक स्ट्रॉबेरी का है तो एक कपाह का है। और थोको पता है जिमें सारे देहात के खवातीन जड़ियाँ हैं वो फुटी वगैरह कपाह जी है वो खवातीन जड़ा है ना चुना वहदियाँ चोनियाँ असा उसको सरेके दी विचार है। वो एक लेबर बनी हुई है उस देहात की। उस जमींदार का जड़ा बेटा है हिको, वो सवेरे ट्रैक्टर ट्राली घिन के शहर के नाल बाहरों खड़ा देंदा है। वो सारिया खवातीन आके ट्राली दे विच बह वहदियाँ हैं। वो न घिन के रवाना थी वेंदा है अपने रकबे वाले पासे जिता कपाह वगैरह काश थी हुई है। वो जिता उन्होंने रकबा है ना उस तो पहले एक सेम नाला आंदा है। सेम नाला वो गोडे तो उत्ते उस सेम नाले के विच पानी है। पुल बहुत दूर है। वो ट्रैक्टर ट्राली उत सेम नाले के कोल आके रुक वेंदी है। उत जड़ियाँ खवातीन हैं वो नाला क्रॉस करके ते कपाह चुनदियाँ हैं। वो जिले उत वहदियाँ हैं तो वो जड़ियाँ खवातीन हैं तो पता पानी होंदा वो अपनी सलवार जी है ना वो उतर ढूंग चुनदियाँ हैं कि ये चोले के दूहें पल्लुओं को गाढ़ लेंदियाँ हैं चाहे चोला न पुसे पाटा पैंदियाँ हैं। उस जड़ गए चौधरी का बेटा, वो जमींदार का बेटा, उस डिठा भाई दो खवातीन हैं। एक थोड़ी उम्र रसीद है, एक यंग है। काले रंग के उन्होंने कपड़े हैं तो काले रंग दी उन्होंने उत्ते चादर की हुई हैं। बइया हसबे मामूल खवातीन टपकिन उन्हें अपनी सलवार उतना सतना तक जो पानी आई उतना की चाहते, लेकिन वो दो खवातीन जड़ियाँ हैं ना उन्हें अपनी सलवार ही उतना नहीं की, चोले को उतना नहीं किया, चादर को नहीं किया। उन्हें पानी च टप के लगियाँ गई। शाम वेले जेड़ वाला ट्राली न भिनन गई है वत भी वो उन्हें वापस आई हैं। उस बेटे डिठे उस आके यार ये सारे इलाके दियाँ नहीं लगदियाँ तो है नहीं कोई खानदान है। उस प्यो को पूछा बस तुसा इतने अरसे तू जमींदारा करें रहांदे वे लेबर थोड़े नाल वहदी है, इवें दो खवातीन अज हैं पता नहीं कौन हैं तो वो सारा वाकिया दसा भी बइया इंज टपदियाँ तो ये इंज टपदियाँ। उसके प्यो आख्या अच्छा बेटा कल जुमेरात है, कल मैं वैसा उन्होंने कोई हिसाब देवन ना मैं पता करे। दूसरी वो जमींदार आप की है जिहड़ा हिसाब किताब उन्होंने को देवना है। जेड़े ऊ खातून का वारा आए वो पूछे मेरी बहन तुस कौन ही वे कित्थों आए वे ते उस बड़े गुस्से नाल खातून डिठा अपना जिहड़ा हिसाब किताब है गिद्दा ते लगी गई है। उस कहीं गाल का जवाब नहीं दिता। बड़ा परेशान कि यार गल ही नहीं की मेरे नाल। मत जेड़े बंदे वो लेबर बना के दी है ना उसको सदे वहाँ के यार ये दो खवातीन कौन है। वहाँ के जी सारे इलाके छोड़ नवे आ बैठे तो एक इन्हों का एक बुजुर्ग जी हैं वो तो मजदूरी करने का नहीं बस ये दो जड़ियाँ घर दियाँ खवातीन हैं ये आनी हैं। उस आके अच्छा दूजी जड़ बहुत की रूटीन आई। चौधरी के बेटे जमींदार के बेटे और प्यू को आख है अब्बा मैं को लोग नस्ली लगते हैं, खानदानी लगते हैं तो बड़े बाहया किस्म के लोग हैं, मेहरबानी कर इस लड़की नाल मेरी शादी करवा दे।
نہ میں کو جہیز کی ضرورت ہے، نہ کہیں شے کی ضرورت ہے، میں کو اللہ پاک بہوں دیتی ہر شے بہوں ہے، لیکن میں کو بیوی یہ نہیں حیا والی چاہیے۔ اس کہ بیٹا میں پتہ کرے نا، وہ پتہ کیتا اس بندے کو بھی بزرگ کو نہیں کتھا رانے، اس نے سے فلانی جاتے بیٹھے، زمیندار پہنچ گئے، السلام علیکم، وعلیکم السلام، بزرگا کہ جی اس کہ جی میں فلانا زمیندار ہاں، تھوڑے گھر دیاں خواتین وینی رانی ہیں، ماشاءاللہ اچھی ہیں، کہ میں اپنے بیٹے کا رشتہ کرنا چاہنا۔ اس کہ جڑی تھوڑی وڈی عمر دی ہے میری نوہ ہے تے بئی میری پوتی ہے، اس کہ تھوڑی پوتری دا میں رشتہ منگن آیا، تے میں کو جہیز دی لوڑ نہیں، کئی شے دی لوڑ ہی نہیں۔ اس کہ میں اس دی ماں نال گل کرے نا تے کو دسے نا، وہ کو سڈا نے اس دی والدہ آ گئی ہے، کو کہ میری بہن میں ایویں جڑا نا رشتہ کرنا چاہنا، تے تساں مہربانی کرو، میں اس علاقے دے وچ کہیں کول پوچھ گیا میں شریف آدمی ہاں، بنا زمیندار آنگن ظالم یا لٹیرا قسم دا نا۔ اس کہ ٹھیک ہے بھائی میں رشتہ تو میں دیساں چاہ، لیکن ایک گل تھا کو دسنا انتہائی ضروری ہے۔ اس کہ دسو، اس کہ ساری پچھاں دشمنی چلتی پئی ہے، اساں آپ بھی بہت بڑے زمیندار ہیں، اپنے ہاتھ نال لوگوں کو مزدوری دیون والے ہاتھے تے اج اپنے ہاتھ نال مزدوری کرنی پے گئی ہے۔ سارے مرد جڑے ہیں کچھ دشمنیاں دی نظر تھی کہ کچھ جیلی ڈھکے پین، کچھ ملے ودن، اساں اپنی عزت بچا کے تے اتھاں آ بیٹھے ہیں، تے تو سوچ گئن بھئی کل کو میں کو انجن آکھیں بھی تساں میں کو وچ والی گل نہیں دسی، ساری پیچھاں دشمنی، لیکن اساں ہیں زمیندار۔ وہ کہ کوئی گل نہیں، تھوڑی دشمنی جانے تے میں جانا، میں ہر شے سنبھال کے انسان۔ وہ کہ سارے جڑے رقبے ہیں وہ بھی جڑے مخالف ہیں انہاں قبضہ کر گدا ہوئے، اساں تو روٹی تو ہی تنگ ہے۔ اس کہ بس تو میرے بیٹے کو رشتہ دے، اس کہ ٹھیک ہے گنو، آمین ہے۔ وہ شادی اپنے بیٹے دی تھا کیتی، وقت یقین کرو یہ بھی چنگا زمیندار ہے، بڑا تعلق واسطے اللہ ہے، اس وقت اس دی زمین مخالفاں کو چھڑوا کے اتنا کاج شروع کرائیے، کاج شروع کرا کے جڑا حساب کتاب آندا ہے وہ انہاں کو ملدا ہے۔ تو دوستو جڑے اصلی تے نسلی بندے ہوندے ہیں نا، انہاں دی عادات تو پتہ لگ ویندا ہے، عادتاں تو پتہ لگ ویندا ہے کہ یہ کیجے لوگ اصلی ہیں نہیں اصلی۔ تو اصلی لوگ جڑے ہیں نا، اصلی خون جڑا ہے وہ جتھا ہی ہوئے نا، جڑے رنگ چ ہوئے، فقیری رنگ چ ہوئے، پتہ لگ ویندا ہے کہ یہ اصلی تے نسلی لوگ ہیں۔ جی میں ہوں میرا واسطہ ایک بے نسلے نال کچے تے ڈاکو نال پیا ہوئے، تو آپ کو پتہ ہے جڑا روز میری ویڈیو تے ڈاکے مریندا، روزانہ میری ویڈیو چاہ کے تے اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ تے لائی کھڑوتا ہے، یہ کوئی طریقہ تو نہیں نا۔ اصلی تے نسلی لوگاں دے ایک کم نہیں ہوندے جڑے کچے تے ڈاکو کھڑا کریں دے میرے نال۔ بہرحال دعا منگنے کہ اللہ پاک کو برباد کرے، میں تو حقیقت آ لگا میرے چینل اس برباد کیتے تو میں ان کی بربادی دی دعائیں منگتا رہا، میرا مالکا یہ کو برباد کر لے اس بندے کو جڑا بنا دے واسطے تکلیف دا باعث ہے، نقصان دا باعث ہے۔ یقین کرو میرے چینل کو اس برباد کر کے رکھ دیتے بندے، میں 250 ویڈیو میں ہی بندے دے پچھو میں ڈیلیٹ کیتی ہے۔ جی دوستو کل ملسوں انشاءاللہ کہ نوی کہانی نہ، کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت ہاں، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔